आज का दिन कैसा गुजरेगा? बुर्ज जद्दी। आज अपने ज़हनी उलझाव की वजह से किसी भी अहम फैसले को हतमी शक्ल ना दे सकेंगे, जिसकी वजह से आपको मोहतात रहना होगा और किसी भी किस्म की महाज आराई वाली सरगर्मियों में मुलव्वस नहीं होना चाहिए। दूसरों से लेन देन या बाहिमी गुफ्तगू करते वक्त अपने अल्फाज का इंतखाब एहतियात से करें, ताकि किसी सीनियर रिश्तेदार का दिल ना टूटे और हालात भी आपकी तवक्को से ज़्यादा ख़राब ना हो। दरअसल आज आपको अपनी हैसियत के मुताबिक नई कोशिशों का आगाज़ करके ही दूसरों के बारे में अपनी आगाही देनी होगी। अभी आपका वजूद बाकी है और अज़्म हिम्मत में कोई कमी नहीं आई है, वरना चंद दिन बाद हालात आपके गिर्द घेरा तय करते नजर आएंगे। बुर्ज दिलव। आज आपकी जज्बाती मुश्किलात में इजाफा होने की वजह से आप में बेचैनी और घबराहट के आसार नुमाया तौर पर नजर आ सकेंगे। आज को अपने आप को पुरसुकून रखना चाहिए और किसी सूरत जल्दबाजी से काम नहीं लेना चाहिए और ना ही किसी को मुंह तोड़ जवाब देना चाहिए। आज अपने दोस्त अहबाब की जानिब से मिलने वाले मशवरों की अफादियत साबित हो सकेगी, जबकि आपको अपने तफाखर भरे जज्बात और अपनी ज़िद पर लाजमी तौर पर काबू पाना होगा, वरना हालात आपके मुखालिफ होते चले जाएंगे। मगर आपके करीबी अफराद को हालात की वजह से आपकी मदद करने में मुश्किल पेश आ सकती है, इसलिए आज अपने दोस्तों से मेल मुलाकात का प्रोग्राम फाइनल ना करें। बुर्ज हूत। आज कुछ गैर मुतवक्का हालात सामने आने से आपका तयशुदा शेड्यूल मुकम्मल तौर पर तब्दील होकर रह जाएगा और मुमकिन तौर पर किसी कारोबारी दौरे के लिए आपको फौरी तौर पर रवाना होना पड़ेगा। इस बात पर आपकी शरीक हयात काफ़ी अफसरदा हो सकती है, जबकि आपको भी जहनी अजियत का सामना हो सकता है। आप अपनी मुतहम्मिल मिजाजी और पुरसुकून रहते हुए अपने घर में पैदा होने वाले किसी भी इख्तिलाफ से अपने आप को बचा सकेंगे। अगर आपके ख्यालात मुस्बत ना हुए तो आप आसानी से किसी झगड़े में मुलव्वस हो सकते हैं। इन बातों के अलावा गाड़ी चलाने या दूसरों को नीचा दिखाने से भी एहतसास करना होगा, क्योंकि मुमकिन तौर पर आपको किसी हादसे का सामना हो सकता है। बुर्ज हमल। आज किसी तयशुदा कारोबारी दौरे को सिर्फ माली मुश्किलात की वजह से मुकम्मल ना कर पाएंगे। इस मुश्किल फैसले की वजह से आपकी शरीक हयात काफ़ी परेशान हो सकती है, लेकिन आपको अपना एतमाद बहाल रखना होगा, वरना काफ़ी जज्बाती मामलात आपकी जहनी अजियत का सबब बन सकेंगे। अगर आपने हालात के बारे में वजाहतें पेश करने की कोशिशें की तो कोई भी गलत फहमी पैदा होकर आपके लिए मज़ीद परेशानी का बायस बन सकती है। ऐसे में अपने लहजे और अल्फाज के चुनाव में मोहतात रहें। आपके लिए कामयाबी की ज़मानत ऐसे ही बन सकेगा। वैसे भी जब आपके प्यार करने वाले सलामत हैं, तो आपके लिए परेशानी या फिक्र की क्या बात हो सकती है। बुर्ज सौर। आज किसी बड़ी और अहम सरमायाकारी के लिए अपने शरीके कार की जल्दबाजी पर मबनी फैसलों की वजह से आप काफ़ी परेशान हो सकते हैं, जिससे आप में दुख के साथ साथ गुस्सा भी पैदा हो सकता है, जिसे काबू में रखने के लिए आपको अज खुद जदोजहद करनी होगी, क्योंकि हालात में मज़ीद बिगाड़ पैदा होने के आसार नुमाया तौर पर सामने आ सकते हैं, जिनसे बचना काफ़ी मुश्किल हो जाएगा। आपको अपने मामूलात को जहन से निकाल कर ही अपने आप को पुरसुकून बनाने में कामयाबी हासिल करनी होगी, वरना किसी भी किस्म की उजलत आपके हालात को बहुत ज़्यादा ख़राब कर सकेगी, जिसका बराह रास्त इल्ज़ाम भी आप पर ही आयद हो सकेगा। बुर्ज जोज़ा। आज आपको अपने ज़राए आमदन में इजाफा करने के लिए कोशिशें करनी होंगी, जबकि हस्ब मंशा नताइज ना आने की सूरत में आप गुस्से से तिलमिला उठेंगे। अपने आप को पुरसुकून रखें और बेजा ज़िद से काम ना लें। किसी करीबी दोस्त की जानिब से आपको पार्ट टाइम मुलाजमत की पेशकश हो सकती है, जबकि आपको अपनी बेबुनियाद के आसराइयों से हर मुमकिन तरीके से जान छुड़ानी होगी। इसके अलावा आपको आज अपने ऐसे दोस्त से झगड़ा करने से भी बचना होगा जिसने हस्ब वादा आपका कर्ज अदा नहीं किया, लेकिन फिर भी अपने दोस्त को इल्ज़ाम देने में उजलत से काम ना लें, क्योंकि मुमकिन तौर पर हालात आपके दोस्त के काबू में नहीं होंगे, जिनकी वजह से ताख़ीर हो गई होगी। बुर्ज सरतान। आज सुबह से ही आपके ख्यालात गड़बड़ रहने की वजह से आपको अपने कई अहम काम सर अंजाम देने में मुश्किल पेश आ सकती है, जबकि आपके लिए अपने मामलात को निपटाना भी मुश्किल हो जाएगा।
آج آپ کو کسی بھی قسم کی نئی سرگرمیوں کا آغاز نہیں کرنا چاہیے، کیونکہ ایسا کرنے سے آپ کے لیے نہ صرف مشکلات کا آغاز ہو جائے گا بلکہ آپ کا فیصلہ بھی غلط ثابت ہو سکے گا۔ ان سب حالات کے باوجود دوسروں کی مدد کرنے کا جذبہ جوان رکھیں اور کسی بھی مستحق کی مدد کرنے سے گریز نہ کریں۔ آپ میں ابھی بہت حوصلہ باقی ہے، جسے بروئے کار لانے کے بعد ہی دوسروں کو سمجھنے کی کوشش کر کے اپنے آپ کو پرسکون کر سکیں گے۔ برج اسد، آج موجودہ حالات میں اچانک پیدا ہونے والی تبدیلیوں کی وجہ سے اپنے طے شدہ کاروباری یا ذاتی سفر کا ارادہ ترک کر سکتے ہیں، جبکہ اپنی شریک حیات کو مزید اذیت پہنچانے کے امکانات کو حقیقت کا روپ بھی دے سکتے ہیں۔ آپ کے کچھ کاروباری منصوبوں کی ناکامی کی وجہ سے آپ کے مزاج میں برہمی اور تلخی بھرے جذبات حاوی ہو سکتے ہیں، جس سے آپ کی بدمزاجی کی وجہ سے دوسروں پر منفی اثرات مرتب ہو سکتے ہیں۔ اپنے آپ کو مقابلہ بازی اور دوسروں کو چیلنج کرنے والی سرگرمیوں میں ملوث ہونے سے بچائیں۔ خود کو پرسکون رکھیں اور اپنے معمولات کی انجام دہی مکمل توجہ سے کرنے کی کوشش کریں۔ برج سنبلہ، آپ اپنے مالی وسائل میں بہتری لانے اور خود کو سماجی مصروفیات سے بچانے کے لیے سرگرم عمل ہو سکتے ہیں، جس کی وجہ سے آپ کے پیار محبت کے معاملات نظر انداز ہو سکتے ہیں اور اس سے آپ کی شریک حیات کی جانب سے سخت رد عمل کا مظاہرہ کیا جا سکتا ہے۔ آپ کی لاپرواہی اور سستی کی وجہ سے آپ کو ملامت کا سامنا بھی کرنا ہو سکتا ہے۔ آپ کو شام میں کسی تقریب میں شمولیت کا موقع بھی مل سکتا ہے، لیکن اگر آپ نے اپنے معمولات کا بوجھ اپنے سر سے نہ اتارا تو کیا خاک لطف اندوز ہوں گے۔ اپنے آپ کو پریشانی سے بچانے کے لیے دوسروں کی تکالیف کو مد نظر رکھ کر ان سے سبق سیکھنے کی کوشش کریں اور کسی بات کو دل پر نہ لیں۔ برج میزان، آج اپنے کاروباری حالات میں پیدا ہونے والے منفی اثرات کو اپنی پریشانی کا سبب نہ بنائیں، بلکہ ایسے اقدامات کرنے کی کوشش کریں جن کی وجہ سے کسی کی دل شکنی نہ ہو سکے اور آپ کی کامیابی بھی ممکن ہو سکے۔ اس دوران اپنی مدلل گفتگو کو بہتر بنا کر دوسروں کو قائل کرنے اور اپنے نظریات سے ہم آہنگ کرنے کی کوشش کر کے ہی اپنے پرانے الجھے ہوئے معاملات کو سلجھانے میں کامیابی حاصل کریں۔ جذباتیت میں تمام فیصلے غلط ہو سکتے ہیں۔ اپنی شریک حیات کی خواہشات کا احترام کریں اور ہر ممکنہ طریقے سے اپنے تعلقات کو مضبوط بنانے کی کوشش کریں۔ اس کے علاوہ چند دن پہلے دیکھے گئے کسی خواب کی تعبیر معلوم کرنے میں دیر نہ کریں۔ برج عقرب، آج اپنے وقت کا بہتر اور مناسب استعمال کر کے ہی آپ اپنے گھریلو معاملات کو درست ہی نہ کر پائیں گے بلکہ اپنے مرضی کے مطابق نتائج بھی حاصل کر سکیں گے۔ وقت کا مؤثر استعمال ہی یقینی کامیابی کی علامت ہوتا ہے، جس سے فائدہ اٹھانے میں کبھی کوتاہی اور سستی سے کام نہ لیں۔ آج آپ کو اپنے اہم کاروباری فیصلوں کو حتمی شکل دینے سے گریز کرنا چاہیے، کیونکہ ستاروں کے اثرات کی وجہ سے آپ کو نہ صرف اپنا ذہن کھلا رکھنا ہوگا بلکہ شام میں اپنے اہل خانہ کے ساتھ وقت بھی گزارنا ہوگا، جس کی وجہ سے آپ کو فرحت اور سکون کا احساس بخوبی ہو سکے گا۔ کسی نئے عشق کی ابتدا ہونے سے پرانے تعلق کو فراموش کرنا ہی فائدہ مند رہے گا۔ برج قوس، آج آپ کی تخلیقی صلاحیتیں عروج پر ہونے کی وجہ سے آپ کو بہترین مواقع میسر آ سکیں گے کہ اپنی کاروباری، پیشہ ورانہ اور اہم نوعیت کے مسائل کو سلجھانے میں کامیابی حاصل کر سکیں گے۔ آپ کے پیار محبت کے معاملات میں بھی بہت بہتری رہے گی، لیکن اس کے لیے آپ کو صرف دوسروں کو ملامت کرنے اور لال تال سے بچنا ہوگا تاکہ کسی بھی قسم کے معمولی اختلافات سے بھی اپنے آپ کو محفوظ رکھ سکیں۔ آج آپ کے کچھ عرصہ قبل شروع کیے گئے ایسے کاموں کے نتائج سامنے آنا شروع ہو سکتے ہیں جنہیں آپ کے ارد گرد موجود افراد کی اکثریت نے پسند نہ کیا تھا، مگر آج ان کی سوچ بھی غلط ثابت ہو جائے گی۔